In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Dear students, हम नेक्स्ट टॉपिक जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो है पावर्स एंड फंक्शंस ऑफ प्रेसिडेंट। सदर की इख्तियारात क्या हैं और उसके काम क्या हैं, वो कौन से उमूर हैं जो सदर पाकिस्तान को सर अंजाम देने होते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनली हमने देखना है। जैसे पहले हमने डिस्कस किया कि प्रेसिडेंट वो स्टेट का हेड है, कॉन्स्टिट्यूशनल हेड है, और वो बीइंग कॉन्स्टिट्यूशनल हेड ऑफ द स्टेट ही इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर मैनी फंक्शन। ड्यू टू परफॉर्मेंस ऑफ दोज फंक्शंस ही हैज़ सम पावर्स। नेचर, काइंड्स, conditions of those powers are different. They are of different types. First of all, we will discuss about Article 45. Article 45 deals with President's power to grant pardon. यानी सदर का इख्तियार कि वो क्या करे, मुआफ़ कर दे किसी भी कैदी को, किसी भी मुजरिम को, उसको मुआफ़ कर दे, उसको उसकी सज़ा को रिप्रीव कर दे, रिस्पाइट कर दे, या उसे बिल्कुल जो है वो क्लीन चिट दे दे, यानी पार्डन की, मुआफ़ी की। तो सदर को इस हवाले से वसी इख्तियारात हैं। अगर आप मीडिया से टच रहते हैं या तारीख़ की किताबें पढ़ते हैं तो बाज़ औक़ात ये चीज़ आपके निगाहों से गुजरी होगी कि फ़िलाँ आदमी ने रहम की अपील की थी, अपील ऑफ मर्सी बिफोर प्रेसिडेंट, सदर से रहम की अपील। तो सदर से जब रहम की अपील की जाती है, उस अपील की बिना पर सदर उसे उस सज़ा को क्या कर सकता है, पार्डन कर सकता है। सदर को कॉन्स्टिट्यूशन में ये इख्तियार दिया गया है, वो स्टेट का हेड होने के नाते, बेशक वो इतनी एग्जेक्टिव पावर नहीं रखता जितना वज़ीर आज़म रखता है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल हेड है स्टेट का, इसलिए सज़ाओं को मुआफ़ करने का इस्तेहकाक भी उसको दिया गया है। ये बहुत बड़ी जो है पावर है कि किसी भी अदालत से किसी भी जुर्म में अगर वो कन्विक्टेड है तो सदर उसकी सज़ा को मुआफ़ कर दे, रिप्रीव कर दे, रिस्पाइट कर दे। इसके ऊपर जो है एक लिहाज से ये डिबेटेबल आर्टिकल है, इसके ऊपर कंट्रोवर्सी भी पाई जाती है। काफ़ी सारे सेक्शंस हैं सोसाइटी के जो कहते हैं कि दिस आर्टिकल इज़ कंट्रेरी टू दी बेसिक टीचिंग्स एंड स्पिरिट ऑफ इस्लाम, इस्लाम की रूह के ख़िलाफ़ है इस तरह से एक शख्स को इतना इख्तियारात दे देना। नेक्स्ट आर्टिकल 48 है, प्रेसिडेंट टू एक्ट ऑन एडवाइस ऑफ प्राइम मिनिस्टर। इसमें सदर ने वज़ीर आज़म से मिलने वाली एडवाइस की बिना पर, सिफारिश की बिना पर अपने काम करने होते हैं। वज़ीर आज़म एडवाइस करे असम्बली का इजलास बुलाने के लिए, वज़ीर आज़म एडवाइस करे किसी और मैटर के हवाले से, तो सदर को जो है उस एडवाइस के ऊपर काम करना होता है। आर्टिकल 54 है, समनिंग एंड प्रोरोगेशन ऑफ पार्लियामेंट। सदर के पास पावर है कि वो पार्लियामेंट या मजलिस शुरा उसका इजलास तलब कर सकता है। वैसे भी कॉन्स्टिट्यूशन में ये प्रोवाइडेड है कि साल में 3 सेशन होना ज़रूरी है नेशनल असम्बली के। सदर को ये इख्तियार भी हासिल है, वो जब मुनासिब समझे मुल्की उमूर के हवाले से, किसी और अहम इशू के हवाले से पार्लियामेंट के इजलास को समन कर सकता है, बुला सकता है, और दोनों ऐवानों को। आर्टिकल 56 सदर को इख्तियार देता है, पावर देता है कि वो एड्रेस करे पार्लियामेंट से, पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों से सदर का जॉइंट जो है एड्रेस होता है। आर्टिकल 58 डिसोल्यूशन ऑफ नेशनल असम्बली। सदर को नेशनल असम्बली को डिज़ाल्व करने का इख्तियार भी हासिल है, लेकिन अब जो है 18वीं तरमीम आ गई है, उस तरह का इख्तियार नहीं है जो पहले 58(2)B के तहत होता था। जिस तरह से यानी यूँ समझ लें हमारे यहाँ
بہت ہی مشہور صدر گزرے ہیں غلام اسحاق خان، جنہیں بابا اسحاق کہا جاتا تھا۔ انہوں نے کئی حکومتوں کا جو ہے اس طرح سے تیا پانچا کیا، اور وہ 58-2B کی جو تلوار کے ذریعے سے ان حکومتوں کو جو ہے گھر بھیج دیا۔ بے نظیر کو گھر بھیجا، نواز شریف کو بھیجا، اس طرح سے وہ جو پاورز تھیں صدر کی، یا فاروق لغاری نے بے نظیر کی حکومت ختم کر دی تھی، صدر کی جو پاور تھیں اب جو ہے اس طرح کی پاور نہیں، لیکن صدر وزیر اعظم کی ایڈوائس کے اوپر نیشنل اسمبلی کو ڈیزالو کر سکتا ہے، یہ اختیار ہے۔ آرٹیکل 89 ہے، اس کے مطابق پاور آف پریزیڈنٹ ٹو پروملگیٹ آرڈیننس، پروملگیشن آف آرڈیننس یعنی آرڈیننس کا نفاذ، یہ بہت بڑی پاور ہے۔ سمپلی دیکھیں تو صرف آرڈیننس کے نفاذ کی قوت، لیکن آرڈیننس کتنے ہیں؟ بے تحاشا قسم کے آرڈیننس ہیں، بلکہ اگر کریٹیکلی دیکھیں، آپ سنتے ہوں گے ہر دور میں ہوتا ہے، اگر پارلیمنٹ سے ہٹ کے پارلیمنٹ کے اجلاس نہیں ہو رہے، یہ آئین کے اندر پرووائڈڈ ہے، اس آرٹیکل میں لکھا ہوا ہے کہ ایکسیپٹ وین پارلیمنٹ از ناٹ ان سیشن، جب پارلیمنٹ سیشن میں نہ ہو، اس کا اجلاس نہ ہو رہا، تو صدر جو ہے آرڈیننس جاری کر سکتا ہے، اور وہ آرڈیننس، صدر کا آرڈیننس پورے ملک کے اوپر وہ نافذ العمل ہوتا ہے۔ اس لیے کریٹیکلی اپوزیشن کے لوگ کہتے ہیں ہر دور میں جب بھی وہ تاریخ اٹھائیں، وہ کہتے ہیں کہ صدر نے جو ہے آرڈیننس کی فیکٹری لگائی ہوئی ہے، کہ ہر آئے روز جو ہے نیا آرڈیننس آ رہا ہے، نیا آرڈیننس آ رہا ہے۔ تو یہ صدر کو بہت بڑا اختیار حاصل ہے کہ اس کے آرڈیننس کی امپلیمنٹیشن ہو پورے ملک کے اندر، اس آرڈیننس کی انفورسیبلٹی ہو۔ یہاں پہ اگر آرڈیننس کی جو ہے ہم تاریخ کو ڈسکس کرنے لگیں تو بہت ہی طویل بات ہو جائے گی۔ بے تحاشا آرڈیننس ہیں ہمارے ملک کے اندر، ایون دیکھ لیں وہ ایوب خان کے دور سے مسلم فیملی لا آرڈیننس وہ آج تک اپلیکیبل ہے، ضیاء الحق کے جو آرڈیننس ہے وہ آج تک جو ہے نافذ العمل ہے، باقی جو ہے ایون ممنون حسین کے، عارف علوی کے آرڈیننس وہ سارے کے سارے اپلیکیبل ہیں، چل رہے ہیں۔ یہ پاورز ہیں۔ اس سے ریلیٹڈ جو ہے اور بھی ہیں، آرٹیکل 46 ہے کہ پریزیڈنٹ ٹو بی کیپٹ انفارم، صدر کو باخبر رکھا جائے۔ وزیر اعظم کی ذمہ داری ہے، حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ملک کے امور کے حوالے صدر کو باخبر رکھے۔ اور آرٹیکل 75 ہے وہ پریزیڈنٹس اسینٹ ٹو بل، کہ صدر کی جو ہے اسینٹ ہونا بل کے لیے ضروری ہے۔ صدر دونوں ایوانوں نے پاس کر دیا، صدر کے پاس اسینٹ کے لیے آئے گا، صدر نے اسینٹ دے دی تو وہ بل جو ہے ایکٹ بن جائے گا، لا بن جائے گا۔ یہ جنرل پاورز ہیں۔ ان سے ہٹ کے اگر ڈیپلی دیکھیں، مینیوٹلی دیکھیں، لیجسلیٹو پاورز بھی ہیں، جوڈیشل پاورز بھی ہیں، ایگزیکٹو میں بھی اس کا جو رول ہے، تو صدر کو کافی ساری جو ہے اختیارات حاصل ہیں۔ وہ پھر ہم باقی جو پاورز ہیں صدر کی مختلف نوعیت کی، ان کو ڈیٹیل سے کسی اور لیکچر میں دیکھیں گے۔ سرے 10 جو ہے یہ جنرل پاورز ہیں پریزیڈنٹ کی۔ اس سوال کو آپ نے اچھی طرح فوکس کرنا ہے۔ یہ سوال صرف صدر کی پاور سے ریلیٹڈ نہیں، آپ کو ملک کا جو نظام ہے، جو مروجہ نظام ہے، اس کو سمجھنے میں بھی کافی ہیلپ فل ہوگا کہ صدر کے اختیارات کیا ہیں، اس کی ذمہ داریاں کیا ہیں، ان لائبلٹیز کو، ان رسپانسبلٹیز کو اس نے کس طرح فلفل کرنا ہے اور کس حد تک کرنا ہے۔